कौन कोरोना का मरीज कौन नहीं, फैसलाबाद में जानना मुश्किल। अलाइड अस्पताल की BSL-3 लैब में कोरोना टेस्टिंग रुक गई। लैब में दिए गए कोरोना के 500 टेस्ट के नताइज लटक गए। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक हुकूमत ने अमले का कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया। मुस्तकिल अमले से काम लिया जाएगा। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते केसेस, सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा। मौसम सरमा की छुट्टियां 13 जनवरी तक बढ़ाए जाने का इम्कान। महकमा स्कूल एजुकेशन ने गौर शुरू कर दिया। सेक्रेटरी स्कूल्स की मुशावरत से फैसला किया जाएगा। हायर एजुकेशन कमीशन का कॉलेजेस के हवाले से बड़ा फैसला। कॉलेजेस में MPhil और PhD में दाखिलों पर पाबंदी लगा दी। डिग्रियों की तस्दीक नहीं होगी। सरकारी और निजी यूनिवर्सिटी से इल्हाक कॉलेजेस पर फैसले का इत्तलाक होगा। तोबा में अलाइशरों से तेल तैयार करने वाली फैक्ट्री पकड़ी गई। मुलजिम शब्बीर गिरफ्तार। फूड अथॉरिटी ने थाना सिटी में मुकदमा दर्ज करा दिया। जानवरों की अलाइशें और मुजरे सेहत कुकिंग ऑयल बरामद कर लिया गया। फैसलाबाद शहर होगा हरा भरा। चौक चौराहों का जमालियाती हुस्न बढ़ेगा। PHA की जानिब से करोड़ों रुपए के ब्यूटिफिकेशन पर अमल दरामद। GTS चौक और कश्मीर पार्क समेत दीगर मकामात पर सिविल वर्क्स का आगाज कर दिया गया। तोबा तेग सिंह में बनेगा पैरामेडिकल कॉलेज। MPA सईद अहमद सईदी की काविश रंग ले आई। रजाना रोड पर 48 केनाल रकबे पर कॉलेज तामीर होगा। 50 करोड़ रुपए लागत आएगी। तोबा समेत दीगर अजला के तलबा को भी पैरामेडिक्स की तालीम दी जाएगी। सिटी 41 की यूरिया खाद मिलने में मुश्किलात की खबर पर चिन्योट इंतजामिया इन एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर, DSP और असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत मौके पर पहुंच गए। सरकारी रेट पर खाद की फरोख्त 2 बोरी फी किसान की पॉलिसी पर अमल दरामद। यूटिलिटी स्टोर्स खाली, सब्सिडी की बजाय मायूसी बांटने लगे। झंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर 12 रोज से आटा और घी नायाब। सस्ती अशिया की फराहमी यकीनी न बनाई जा सकी। शहरी तहफ्फुज़ात का शिकार। एक्सपोर्ट में बेहतरी। जुलाई ता दिसंबर 25% इजाफा रिकॉर्ड। बरामदात 15 अरब 12 करोड़ 50 लाख डॉलर रही। अदाद-ओ-शुमार जारी। फैसलाबाद के सनतकारों का खुशी का इजहार। बोले हुकूमत मुबारकबाद की हकदार है। स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट फैसलाबाद के ओहदेदारान की चैम्बर और वासा अफसरान से मुलाकात। एग्जीक्यूटिव मेंबर चैम्बर सनाउल्लाह नियाजी, नायब सदर राना फयाज की शिरकत। वासा चेयरमैन शेख शाहिद ने मसाइल सुने, हल की यकीन दहानी करवाई। फैसलाबाद के मोहम्मदपुरा गली नंबर 7 में साल की पहली सबसे बड़ी डकैती। 2 डाकू ताजिर आफ्ताब से मुबैना तौर पर 82 लाख रुपए छीनकर फरार। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। गली नंबर 6 में डाकू मुजाहमत पर शहरी को गोली मार गए। पुलिस यूनिफॉर्म में मलबूस जराइम पेशाना से सरगर्म। गुलबर्ग C ब्लॉक में 14 साला लड़के से मोटरसाइकिल छीन ली गई। मुतासरा लड़के के मामू ने मुकदमे के इंदराज के लिए दरख्वास्त दे दी। सफरी पाबंदियों वाले ममालिक की कैटेगरी B और C खत्म। यूरोपीय ममालिक से आने वालों के लिए रैपिड एंटीजन टेस्ट लाजमी करार। पाकिस्तान आने वालों का 48 घंटे पहले का PCR टेस्ट काबिल कबूल। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने नया हुक्मनामा जारी कर दिया। पेस्को ऑपरेशन स्टाफ की फैसलाबाद में अनोखी मंतक। डिमांड नोटिस में 40 फुट तार के पैसे वसूल। 20 फुट से जायद तार प्राइवेट खरीदने की हिदायत। पैसे लिए तो तार भी फराहम की जाए। सारिफीन बरस पड़े। भवाना बाईपास के करीब ट्रांसफार्मर चोरी की 2 वारदातें। अवाम पुलिस से नाला गश्त और नाकाबंदी बेफायदा करार दे दी। RPO और DPO से नोटिस लेने की अपील। फैसलाबाद में चौकी इंचार्ज सिद्धपुरा इख्तियारात के गलत इस्तेमाल पर मुअत्तल SP लायलपुर डिवीजन अहमद अरसलान ने एक्शन लिया। बोले करप्शन इख्तियारात से तजावुज पर CPO की वाज़ेह पॉलिसी है। फैसलाबाद में तजावुजात के खात्मे के लिए स्पेशल स्क्वाड तश्कील। सूबाई वजीर खयाल कास्त्रो और फिरदौस राय की मुशावरत से स्क्वाड तश्कील दिया गया। तजावुजात हटाई जाएंगी। किसी किस्म का सियासी दबाव नहीं चलेगा।
اسپورٹس آفس جھنگ کے ڈیلی ویجرز 3 ماہ کی تنخواہوں سے محروم، 17 سے زائد ملازمین یومیہ اجرت پر خدمت سر انجام دے رہے ہیں۔ ہاکی اسٹیڈیم اور داؤد شاہ کرکٹ اسٹیڈیم سمیت دیگر منصوبوں پر تعینات ہیں۔ پرائیویٹ سکولز کو مئی جون میں امتحانات پر تحفظات، گرمیوں میں لوڈ شیڈنگ کے باعث بچوں کے لیے پیپر دینا مشکل ہو گیا، نتائج میں تاخیر سے اگلا سیشن بھی دیر سے شروع ہوگا، تعلیمی بورڈ سے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات مارچ اپریل میں لینے کا مطالبہ کر دیا۔ درجہ چہارم ملازمین کی بھرتی کے لیے اقدامات شروع، جھنگ میں 2000 اسکولوں کے لیے صرف 109 درجہ چہارم ملازمین موجود، محکمہ اسکولز ایجوکیشن نے 154 ملازمین بھرتی کرنے کی اجازت دے دی۔ چیف سیکرٹری پنجاب کامران علی افضل سے کسانوں کے وفد کی ملاقات، یوریا کھاد کی دستیابی، زرعی آلات اور بیجوں پر مجوزہ GST پر تبادلہ خیال، وفد نے چیف سیکرٹری کو کاشتکاروں کے مسائل سے آگاہ کیا۔ ڈائریکٹر جنرل FTA رضوان نذیر کا FTA سٹی کا دورہ، افسران سے ملاقات کی، مکینوں سے شکایات بھی سنی، نیا سیکیورٹی کانٹریکٹ کر لیا، بجلی کی تنصیبات کا تحفظ اور کالونی کی چار دیواری کی یقین دہانی کرائی۔ CPO فیصل آباد غلام مبشر میکن کی ڈسٹرکٹ بار انتظامیہ سے ملاقات، صدور، سیکرٹری، بار الیکشن کمیشن اور امیدواروں کی شرکت، فول پروف سیکیورٹی کی یقین دہانی، پرامن الیکشن پر زور دیا گیا۔ احساس راشن پروگرام کی تیاریاں آخری مراحل میں داخل، ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر فاروق رضوان ٹوبہ ٹیک سنگھ پہنچ گئے، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کے دفتر میں میٹنگ، 3000 دکانوں کی رجسٹریشن سے آگاہی دی گئی۔ چنیوٹ میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ ڈیولپمنٹ سینٹر کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا، CEO ہیلتھ ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقف نے افتتاح کیا، ڈائریکٹر ایمرجنسی ڈسٹرکٹ اسپتال ڈاکٹر ممتاز احمد اور سینئر میڈیکل ٹیکنالوجسٹ منور عباس سمیت دیگر کی شرکت۔ ٹیکس چوری روکنے اور سیلز ٹیکس سے آگاہی کے لیے FBR فیصل آباد کی واک، چیف کمشنر FBR محمود حسین جعفری نے قیادت کی، صدر انجمن تاجران سٹی رجسٹرڈ خواجہ شاہد رزاق سکا، چیئرمین صداقت لمیٹڈ خرم مختار، چیئرمین PHMA میاں کاشف ضیاء، پاور لومز اونرز سے مرزا شفیق اور MNA فیض اللہ کموکا سمیت دیگر کی شرکت۔ RPO فیصل آباد عمران محمود کا ٹوبہ ٹیک سنگھ کا دورہ، کرائم میٹنگ کی صدارت کی، ناقص کارکردگی پر SHO سٹی کمالیہ راشد اکرام اور SHO اروتی غلام مصطفیٰ کو شوکاز نوٹسز، اچھی کارکردگی دکھانے پر SHO غلام شبیر کے لیے تعریفی سند کا اعلان کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ زریاب ساجد کا ریاض وائلڈ لائف پارک کا دورہ، سہولیات، صفائی ستھرائی اور درختوں کی کاٹ چھانٹ کا جائزہ لیا، پارک کو عوام کے لیے بہترین تفریحی مقام قرار دیا۔ چنیوٹ میں نیا سال شعبہ صحت کے لیے سود مند ثابت ہونے لگا، ضلع بھر کے سرکاری اسپتالوں میں خالی آسامیوں پر بھرتی کے لیے انٹرویوز شروع، 75 سیٹوں کے لیے 2000 امیدوار میدان میں، ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید نے انٹرویوز لیے۔ نادرہ سینٹر میں صارفین کے لیے نئی سہولت، کریڈٹ کارڈ اور ڈیبٹ کارڈ کے ذریعے ادائیگی کے لیے پوائنٹ آف سیلز ٹرمینل لگانے کا فیصلہ، شہری رقوم کی ادائیگی انتہائی آسان طریقے سے کر سکیں گے۔ پٹواریوں کے لیے گھروں میں بیٹھے رہنا اب مشکل ہو گیا، ڈیجیٹل گردآوری کے تحت بذریعہ GPS سسٹم مانیٹرنگ شروع، جھنگ کے 85% موضوعات کا ریکارڈ ایپ پر اپلوڈ کر دیا گیا، ڈپٹی کمشنر شاہد عباس پروجیکٹ مکمل ہونے پر شکایات میں کمی کے لیے پرامید۔ کمالیہ میں نئے تعینات ہونے والے اسسٹنٹ کمشنر زریاب ساجد سے صحافیوں کی ملاقات، صدر پریس کلب رانا محمد امجد سمیت دیگر کی شرکت، شہر کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصل آباد تنویر اکبر کی سالگرہ، ججز، وکلاء اور عزیز و اقارب کی مبارکباد اور نیک تمنائیں۔ اور نئے سال کی پہلی بارش رم جھم نے ٹوبہ ٹیک سنگھ کو بھگو دیا، تانلیہ والا اور احمد پور سیال میں وقفے سے بوندا باندی، سردی کی شدت میں اضافہ، محکمہ موسمیات کی مزید بارشوں کی پیش گوئی۔